अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं वेज में इफ्तिखार चौधरी। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं या अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे थोड़ा सा डिफरेंट टॉपिक है। वैसे तो मेरा जो प्रोफाइल है वो डैम्स और इन्फॉर्मेटिव ही है, लेकिन थोड़ा सा इधर उधर कलेक्शन का दौर है और 8 दिन रह गए इलेक्शन में, तो थोड़ा सा डेविएट करना है। आज मैंने एक इलेक्शन पे थोड़ा सा डिस्कस करना है। तो बेसिकली हमने कोई डेली 1-2 वीडियो बनाएंगे और उस पर को हर डिस्ट्रिक्ट पकड़ेंगे और उसमें देखेंगे कि इसमें किस पार्टी की कितनी पोजीशन है और कौन सा कैंडिडेट जीत रहा है या जीत सकता है। आज हम डिस्कस करेंगे सरगोदा डिस्ट्रिक्ट की 5 कौमी असम्बली की नशिस्तें हैं। ये 2018 में भी 5 ही थी, 13 में भी 5 ही थी और 2024 के इलेक्शन में भी 5 ही है। इस डिस्ट्रिक्ट में कुल वोटर की तादाद को 26,16,000 है और 5 कौमी असम्बली की नशिस्तें हैं। तो इस पे आज हम थोड़ा सा एक ओवरलुक लेंगे कि पहले कौन जीतता रहा है और अभी कौन जीत सकता है। तो चलें जी, हम डिसाइड करते हैं। एक पहले हल्के से शुरू करते हैं। हल्का NA 82 ये 2024 के इलेक्शन में 82 जो पहले हल्का था वो 88 होता था। आपको पता है कि इस दफ़ा कौमी असम्बली की जो नशिस्तें हैं वो 272 से कम होकर 266 रह गई है, यानी इसमें 6 नशिस्तों का कमी हो गई है। तो इसी तरह ये जो हल्के थे वो जो पहले जितना भी जो भी नंबर था उसका वो 6 नंबर आप पीछे निकाल लें तो वो अभी 24 का हल्का आ जाएगा। NA 82 जो पहले 88 होता था ये बलवाल और बिरा के इलाकों पे शामिल है। 2024 में यहाँ मुस्लिम लीग नून ने डॉक्टर मुख्तार बरल को टिकट दिया हुआ है और PTI ने हारून पराचा को टिकट दिया हुआ है, हारून एहसान पराचा, जबकि पीपल्स पार्टी ने नदीम अफजल चंद को टिकट दिया हुआ है। तो ये तो 8 फरवरी को ही पता चलेगा इनमें से कौन जीतता है। तो इसमें थोड़ा सा हम पीछे जाके देखते हैं कि 2018 में क्या हुआ था। 2018 में यहाँ से मुस्लिम लीग नून ने डॉक्टर मुख्तार भरत को ही टिकट जारी किया हुआ था। यही कामयाब हुए थे। उन्होंने 1,29,615 वोट लिए थे, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यहाँ से नदीम अफजल चंद को मैदान में उतारा हुआ था। उन्होंने 1,15,622 वोट लिए थे, जबकि पीपल्स पार्टी ने उस वक्त इज़हारुल हसन थे कोई, उन्होंने सिर्फ 12,000 वोट लिए थे। तो लिहाजा ये सीट मुस्लिम लीग नून ने जीती थी। इस इलेक्शन में भी चांसेस जो हैं या जो एज है वो डॉक्टर मुख्तार भरल का ही है, यही जीतते नज़र आ रहे हैं। तो इनकी पोजीशन जो है ज़्यादा मजबूत है। अब चलते हैं दूसरे इसके अगले हल्के पे यानी 83 पे, जो पहले 89 होता था। ये कोट मोमन के इलाकों पे मुश्तमिल है। 2024 में यहाँ मुस्लिम लीग नून ने मोहसिन शाहनवाज रांझा को उतारा है, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उसामा गयास मेला को उतारा है मैदान में और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने राव अब्दुल गफार को उतारा है। अगर हम 2018 का इलेक्शन देखते हैं तो यहाँ से मोहसिन शाहनवाज रांझा ने 1,14,245 वोट लिए थे, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उस वक्त के उम्मीदवार थे वो चौधरी गयास मेला, यानी ये उसामा गयास मेला के फादर ही थे, ये इलेक्शन लड़ रहे थे। इन्होंने 1,13,422 वोट हासिल किए थे। तो तकरीबन यू कैन से कि कोई 800 या 850 वोट का फ़र्क था। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने असलम मडाना को टिकट दिया था, उन्होंने 19,495 वोट लिए थे। इस तरह ये नशिस्त जो है ये जीत तो मुस्लिम लीग नून ने ली थी, लेकिन बहुत थोड़े मार्जिन से जीती थी। और जबकि इस दफ़ा के जो इलेक्शन हैं इसमें इन दोनों के दरमियान ही कांटे का मुकाबला है, यानी मोहसिन शाहनवाज रांझा और उसामा गयास मेला जो PTI के हैं। तो
چانسز مطلب ٹف مقابلہ ہے، اب ان میں سے کوئی بھی جیت سکتا ہے، 50-50 چانسز ہیں۔ تیسرا حلقہ جو ہے یہ 84 ہے، NA84، جو پہلے NA90 ہوتا تھا، یہ سرگودا سٹی کا حلقہ ہے۔ یہاں 2024 میں پاکستان مسلم لیگ نواز نے ڈاکٹر لیاقت علی کو میدان میں اتارا ہے، جبکہ پاکستان تحریک انصاف نے شفقت عوان کو میدان میں اتارا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے تسنیم قریشی کو اتارا ہے۔ اگر ہم 2018 میں جا کے ان کی پوزیشن دیکھتے ہیں تو حامد حمید جو مسلم لیگ نون کے امیدوار تھے، انہوں نے 93,948 ووٹ لیے تھے، جبکہ پاکستان تحریک انصاف کی ڈاکٹر نازیہ عزیز انہوں نے 85,220 ووٹ لیے تھے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے تسنیم قریشی ہی تھے، انہوں نے 21,352 ووٹ لیے تھے، جو ابھی بھی الیکشن لڑ رہے ہیں۔ تو اب یہاں جو دیکھنا ہے کہ کس کی پوزیشن مضبوط ہے، تو بظاہر یہی لگ رہا ہے کہ ڈاکٹر لیاقت علی جو مسلم لیگ نون کے امیدوار ہیں، ان کی پوزیشن تھوڑی سی سلائٹلی زیادہ بہتر ہے، ان کو تھوڑا ایج ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے اس دفعہ شفقت عوان کو ٹکٹ دیا، پہلے ڈاکٹر نادیہ تھی۔ تو یہ بھی ویسے نئے، دونوں ہی نئے تھے، یہ بھی نئے تھے، اور یہ شفقت عوان تو بالکل ہی نئے ہیں، شفقت عوان ایڈوکیٹ ہیں شاید، تو لہٰذا اس طرح یہ ڈاکٹر لیاقت علی کو اس میں تھوڑا سا ایج ہے، کیونکہ وہ پرانے کھلاڑی ہیں اس میدان کے۔ اب چلے جاتے ہیں چوتھے حلقے کی طرف، NA85 کے۔ 85 جو پہلے NA91 ہوتا تھا، یہ سلم والی اور ساتھ تھوڑے سے ملحقہ علاقے ہیں، وہاں پہ یہ مشتمل ہے۔ 2024 کے الیکشن میں ڈاکٹر ذوالفقار بھٹی مسلم لیگ نون کی طرف سے لڑ رہے ہیں، جبکہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے خدا داد کلیار کو ٹکٹ دیا گیا ہے۔ ٹکٹ تو نہیں کہہ سکتے کیونکہ ابھی ان کے پاس پارٹی سائن نہیں ہے، تو بس ایک فیور ہی ہے، ویسے یہ سارے آزاد ہی ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی ہوں گے وہ آزاد ہی کنسیڈر ہوں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے طارق محمود گجر کو ٹکٹ دیا ہے۔ 2018 کی یہاں کے اگر بات کریں تو ڈاکٹر ذوالفقار بھٹی تھے نون لیگ کے، انہوں نے 1,10,525 ووٹ لیے تھے، جبکہ مسلم لیگ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے عامر سلطان چیمہ تھے، انہوں نے 1,10,246 ووٹ لیے تھے۔ پیپلز پارٹی کے جو طارق محمود گجر تھے، انہوں نے صرف 8,037 ووٹ لیے تھے۔ اس حلقے میں جو ابتدائی نتائج تھے 2018 میں، وہاں سے مسلم لیگ نون جیتی تھی، لیکن بعد میں انہوں نے ریٹ پٹیشن کی اور کورٹ کے تھرو یہ معاملہ سیٹ اسائیڈ ہو گیا تھا، اور 20 حلقوں میں دوبارہ الیکشن ہوا تھا، جس میں عامر سلطان چیمہ تھوڑے سے ایج کے ساتھ یہ سیٹ جیت گئے تھے، یعنی فائنلی یہ سیٹ جو تھی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ تھی۔ اب اگر پرانے ٹرینڈ کو دیکھا جائے تو یہاں بظاہر نظر آتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی پوزیشن مضبوط ہے، لیکن میرے انالیسز کے مطابق یہاں پاکستان مسلم لیگ نواز کی پوزیشن اس لیے مضبوط ہے کہ ان کے جو عامر سلطان چیمہ تھے 2018 میں، اب وہ نہیں ہیں، وہ یہ پارٹی چھوڑ چکے ہیں، اور ان کی جگہ انہوں نے خدا داد کلیار کو ٹکٹ دیا ہے۔ یہ بیسیکلی جب 2018 میں 1,10,246 ووٹ عامر سلطان چیمہ نے لیے تھے، تو اس میں ان کا اپنا بہت سارا ووٹ بینک شامل تھا، یعنی یہ بیسیکلی ایک الیکٹیبل ہیں جو اکثر جیت جاتے ہیں، اور اب یہ نہیں ہیں تو خدا داد کلیار نئے ہیں، تو یہ بیسک پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ بینک جو ہے یہاں افیکٹ ڈیفینیٹلی ہوگا۔ تو لہٰذا اگر ہسٹری دیکھا جائے تو یہ یہاں تحریک انصاف کا نظر آ رہا ہے، لیکن اگر گراؤنڈ ریئلٹی دیکھی جائے تو پاکستان مسلم لیگ نواز کو نظر آ رہا ہے۔ تو لیٹس سی کہ یہ 8 فروری کو کیا ہوتا ہے۔ آخری حلقے میں ہم چلے جاتے ہیں NA86 پہ۔ NA86 جو پہلے NA92 ہوتا تھا، یہاں 2024 میں سید جاوید حسین کو ٹکٹ دیا مسلم لیگ نون نے، جبکہ پاکستان تحریک انصاف نے محمد مقداد علی کو ٹکٹ دیا، یہ بالکل نئے ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی نے نعیم الدین سیالوی کو ٹکٹ دیا ہے۔ نعیم الدین سیالوی جو ہیں یہ پہلے 2018 میں تحریک انصاف کے ساتھ تھے، اس وقت یہ پارٹی چھوڑ چکے ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی کا ٹکٹ انہوں نے ریسیو کیا ہے۔ 2018 کی اگر بات ہم دیکھے جائیں تو یہ سید جاوید اخلاصی نون لیگ کی طرف سے لڑ رہے تھے، انہوں نے 97,013 ووٹ لیے تھے، جبکہ جو تحریک انصاف کے
नईम उद्दीन सियालवी थे जो अभी पीपल्स पार्टी में चले गए हैं, जिन्होंने 65,406 वोट लिए थे। और जो मोहम्मद जमशेद कोई पीपल्स पार्टी की तरफ से लड़ रहे थे, उन्होंने 16,843 वोट लिए थे। इंटरेस्टिंग बात यह है कि यहाँ एक इंडिपेंडेंट कैंडिडेट भी था, जफर अहमद, उसने 56,970 वोट लिए थे। तो तीसरे नंबर पे वो इंडिपेंडेंट ही रहे थे। तो इसकी अगर पुरानी हिस्ट्री भी देखें और करंट सिचुएशन भी देखें तो दोनों तरह से ये यहाँ इस सीट से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज को एज हासिल है। बाकी असल जो मुकाबला है वो तो 8 फरवरी को ही होना है और उसी वक्त पता चलना है। जो इनके सिस्टम होते हैं वो यानी ये जो फेवर या जो प्रेडिक्शंस किसी की भी हो सकती हैं या एनालिसिस होते हैं, ये 90 डिग्री पे रिवर्स भी हो जाते हैं। यानी एंटी क्लॉक वाला क्लॉकवाइज चल जाता है, क्लॉकवाइज वाला एंटी क्लॉकवाइज चल सकता है। तो आप आखिर पे एक दफ़ा फिर आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन ज़रूर दबा दें। ओके, अल्लाह हाफिज़।